अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी अकबर। आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 29 के बारे में पढ़ेंगे। आई होप आपको पिछले लेक्चर समझ आ रहे होंगे। काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, और जो कुछ समझ ना आए तो कमेंट भी कर दीजिएगा। मौलवी नज़ीर अहमद के वालिद का क्या नाम था? सादत अली। एमसीक्यूज में आ सकता है। मौलवी नज़ीर अहमद के नाना मौलवी सादत अली को घर दामाद बनाया था। वो कहाँ पहले रहते थे? वो बजनूर में रहते थे और हिजरत करके मौजूरेहर की तहसील नगीना में आए थे। यहाँ अली अहमद और नज़ीर अहमद की विलादत बिलतरतीब 1830 और 32 में हुई। नज़ीर के नाना काजी गुलाम अली शाह के वफात के बाद जायदाद तकसीम पर तनाज़ात शुरू हुए, तो उनके वालिद नगीना को खैराबाद कहकर दोबारा बजनूर आ बसे और उनके गुज़र बसर जो होती थी, गुज़र औकात के लिए ख़ानदानी पेशा मौला इख्तियार किया। अच्छा, नज़ीर अहमद के वालिद ने उनकी तरबियत की थी जो घर से शुरू हुई थी। इसी वजह से घरेलू माहौल के बायस उन्होंने कुतुब बीनी इनकी फितरत में शामिल हो गई। फ़ारसी कुतुब उन्होंने अपने वालिद से पढ़े और 8-9 साल की उम्र में मौजूदा बेशतर कुतुब पढ़ ली। अच्छा, अब उनके टीचर का क्या नाम था? मौलवी नसरुल्लाह खोर जूवी। मौलवी नसरुल्लाह खोर जूवी जैसी नादिर रोज़गार हस्ती से कसब फैज़ का मौका मिला। वो सरकारी ऑफिसर थे, लेकिन सरकार की गूनागून मसूलियत के बावजूद आप एक आलिम दीन, मुसन्निफ, शायर और ज़ौक़ तसव्वुफ़ भी रखते थे। याद रखिए, ये मौलवी नसरुल्लाह खोरजूवी के बारे में बताया जा रहा है। इन्हीं इम्तियाज़ के बायस नज़ीर अहमद के दादा नजाबत अली को मौलवी साहब से गहरी अकीदत थी। याद रखिए, उनके दादा का नाम नजाबत अली है। अच्छा, नज़ीर अहमद को दिल्ली में मौलवी अब्दुल खालिक के मदरसे में दाखिल कराया गया। यहाँ इन्होंने बहुत मेहनत की। फिर इसके बाद वो दिल्ली कॉलेज में दाखिल हुए। यहाँ इनका जो टीचर थे वो सदरुद्दीन आज़ुर्दा और मौलाना ममलूक अली जैसी हस्तियाँ थीं। अंग्रेज़ी जब उन्होंने शुरू की सीखना तो उनके वालिद ने काफ़ी मुखालफत की। अलबत्ता अरबी, फ़ारसी और रियाजी में महारत हासिल की। मौलवी ज़क़रुल्लाह हाली और आज़ाद भी इनके हम सबक थे, यानी इनके साथ पढ़ा करते थे। अब पढ़ाई के बाद उन्होंने गुंजा ज़िला गुजरात में, याद रखिएगा, 17 रुपये माहवार पर मुलाजिम हुए। 1857 के हंगामे में एक अंग्रेज़ मेम की जान बचाई और इनाम इकराम पाया। आलाबाद में डिप्टी इंस्पेक्टर तैनात हुए। वहीं मीर नासिर अली ख़ान के वसात से सर विलियम मैसूरे से मुलाकात हुई उनकी, और इंडियन पैनल कोड के तर्जमे का आगाज़ किया। डेट्स याद रखिएगा, एमसीक्यूज में आती हैं। 1823 में कलेक्टर हुए। 1877 में हैदराबाद के नवाब अली सालार जंग ने नाज़िम व बंदोबस्त मुकर्रर किया और सदर तालुकदारी के ओहदे पर फाइज हुए। सालार जंग की वफात के बाद इस्तीफ़ा देकर दिल्ली चले आए। अलीगढ़ तहरीक के मुबल्लिग व मुबस्सिर की हैसियत से शोहरत पाई। आखिरी उम्र में ज़ाफ़ बसारत के बायस, यानी उनकी आँखों कमज़ोरी के बायस, बहरापन के बायस भी होता है, पता नहीं, अब ज़ाफ़ बसारत होता है, हाँ बहरापन, सॉरी मुताला ख़त्म किया हो गया, लेकिन तसनीफ़ और तालीफ़ का काम जारी रहा। अप्रैल 1912 में फालिज के हमले के बायस हस्पताल में दाखिल हुए और इसी बीमारी से इंतकाल हुआ। याद रखिएगा, मौलवी नज़ीर अहमद का इंतकाल फालिज की वजह से हुआ था। अब उनके नावल की निगारी की तरफ बढ़ते हैं। अब ये तहरीक अलीगढ़ के अरकान खमसा में से थे। माशरती इस्लाह के लिए डिप्टी नज़ीर अहमद के नावल का सनफ का सहारा लिया। यही वजह है कि मुरातुन्नूस, बनातुन्नाश, इब्नुल बाक, तौबतुन्नसूह और दीगर नावलों पर इस्लाह का रंग गालिब नजर आता है। याद रखिएगा, ये उनके मज़ामीन थे या नावल थे। अब मजमूई तौर पर सादगी और सलासत, जज़ाय से भरपूर मंज़रनामी, तवील मुकलमात और कामयाब निस्वानी किरदार निगारी, मकसदियत, मुहावरा बंदी, अरबी ज़रबुल मिसाल और मुहावरात का इस्तेमाल इनकी नामा निगारी की खुसूसियात थीं। अब जिस टाइम उन्होंने लिखना शुरू किया था तो वो मुसलमानों की ज़बून हाली का दौर था। सर सैयद के बाब में, मिर्ज़ा असदुल्लाह गालिब के बाब में और उर्दू शायरी के इत्तकाई जायज़ा लेते हुए हम 19वीं सदी के इस दौर को बखूबी अहता कर सकते हैं। 19वीं सदी जो था वो मुसलमानों की ज़बून हाली का दौर था, और आपको पता है जब कौम ज़बून हाली का शिकार हो तो ऐसे में एहतलाती अमल से गुजरते हुए बहुत से नए नज़रियात पुराने नज़रियात से टकराते हैं। अब मौलवी नज़ीर अहमद ने एक और काम किया, उन्होंने कुरान पाक का तर्जमा किया, क्योंकि उन्होंने अरबी पर काफ़ी गिरफ्त थी। ताज़ीरात हिंद का भी तर्जमा किया।
وہی بات بتا رہے ہیں کہ انہیں خاصا عبور تھا۔ اس عبور کو انہوں نے ادبی پیرائے میں خاص طور پر ناول نگاری میں استعمال کیا۔ یہ نذیر احمد کے ناول نگاری کی خصوصیات ہیں۔ ان کے ناولوں میں زیادہ تر اصلاحی رجحان ہوتا تھا۔ سر سید تحریک کے وہ ایک ناقابل فراموش رکن تھے۔ اب ڈپٹی نذیر احمد نے جو خاص طور پر افسانوی ادب میں اپنا کردار ادا کیا، یہ ایم سی کیوز کی طرف سے ہے۔ جو مرات العروس تھا وہ 1829 میں مرض اشاعت میں آیا۔ یہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں مرات العروس کے بارے میں۔ اب نذیر احمد اپنے اس دیبچے میں کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں مجھ کو ایک ایسی کتاب کی جستجو ہوئی جو اخلاق و نصائح سے بھری ہوئی ہو، اور ان معاملات میں جو عورتوں کی زندگی میں پیش آتے ہیں۔ عورتیں اپنے تہمات اور جہالت اور گجرائی کی وجہ سے ہمیشہ ان میں مبتلا رنج اور مصیبت رہا کرتی ہیں۔ ان کے خیالات کی اصلاح اور ان کے عادات کی تہذیب کرے، اور کسی دلچسپ پیرائے میں جس سے ان کا دل نہ اکتائے، نہ طبیعت نہ گھبرائے۔ اب اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں کہ باقاعدہ طور پر ناول نگاری کا انہوں نے اردو ادب سے آغاز کیا، یا یوں کہہ لیں کہ بہرحال اس سے اردو ادب میں باقاعدہ طور پر ناول نگاری کا آغاز ہوا۔ بعد ازاں رتن ناتھ سرشار نے، جیسا کہ ہم پیچھے گزشتہ لیکچر میں پڑھ چکے ہیں، فسانہ آزاد لکھا۔ نذیر احمد کے بھی افسانے آتے رہے۔ اچھا، ان کا اگلا جو ناول تھا نا نذیر احمد کا، وہ نام تھا بنات الناش۔ وہ اس ناول کو ایکسٹینشن ہے جو اسی ناول کی توسیع ہے۔ اب وہ جو ہم نے پہلے پڑھا تھا نا اکبری اور عسکری والا، یہ اسی کے سیکنڈ پارٹ تھا۔ چھوٹی بیٹی عسکری جو مرات العروس میں تھی، اس کے بارے میں بات کی گئی تھی، اس نے پھر اصلاحات شروع کر دی۔ اب ہوا یہ کہ انہوں نے جو ناول لکھے ان میں جو نقائص تھے، جو مرات العروس میں نقائص تھے، وہ بنات الناش میں بھی زیادہ محسوس کیے گئے۔ اب وہ ناول لکھتے ہوئے اپنے خطیبانہ انداز، اپنے تبلیغی نظریہ، اپنے تبلیغی انداز کو یہاں زیادہ اختیار کر جاتے ہیں۔ یہ جو انہوں نے دوسرا ناول لکھا تھا اس میں۔ اب انہوں نے ایک اور ناول شائع کیا جس کا نام توبۃ النصوح تھا، وہ ہوا 1877 میں۔ اس ناول میں کتنے افراد تھے؟ اس ناول میں 8 افراد تھے۔ ایک خاندان کا قصہ ہے۔ نصوح اس خاندان کا سربراہ ہے۔ وہ خواب دیکھتا ہے اور اپنے کیے پہ پچھتاتا ہے۔ ساری زندگی جو گزر چکی ہے اس پہ شرمندہ ہوتا ہے، اور عہد کرتا ہے کہ وہ آنے والی زندگی کو سنوارے گا اور اپنے بچوں کو راہ راست پہ چلائے گا۔ اب اس میں 2 کردار تھے جو لافانی کردار تھے، یاد رکھیے گا۔ سلیم اور ظاہر دار بیگ اس کے لافانی کردار تھے۔ یہ 2 نام یاد رکھیے گا، یہ ایم سی کیوز میں آ سکتے ہیں۔ اب انہوں نے ایک اور ناول لکھا، فسانہ مبتلا۔ یہ ناول 1885 میں مرض اشاعت میں آیا۔ یہ 1 سے زیادہ شادیوں کے نقصانات پر تھے۔ اچھا، ان کا زیادہ تر عورتوں کے بارے میں تھے ناول۔ یہ عورتوں کو بتایا کرتے تھے کیا ہوتا ہے کیا نہیں، صحیح غلط۔ اب انہوں نے ایک اور ناول لکھا، اس میں انہوں نے 1 سے زائد شادیوں کے نقصانات کے بارے میں بتایا۔ پھر ان کا شہرہ آفاق ناول ابن الوقت ہے، یاد رکھیے گا۔ یہ 3 ناول تو انہوں نے لکھے، لیکن انہیں شہرت جو جس ناول سے ملی اس کا نام تھا ابن الوقت۔ یہ ان کا پہلا ناول ہے جسے ناول نگاری کی تاریخ میں پچھلے ناولوں کے مقابلے میں قدر فوقیت ہے۔ اس میں ایک ایسے شخص کی کہانی پیش کی گئی ہے جو انگریزوں کی تقلید کرتا ہے۔ اس خیال سے شاید انگریز اسے اچھا تصور کریں، اس کی خوشیوں میں اضافہ ہوگا، اس کی زندگی بہتر ہو جائے گی، انگریز خوشنودی حاصل ہو جائے گی، وہ بہت سی مراد حاصل کریں۔ لیکن نتیجہ ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ انگریز جان لیتے ہیں کہ وہ بہتری دھارے میں بہنا چاہتا ہے۔ نہ وہ اہل مشرق کسے پسند کرتا ہے، نہ اہل مغرب۔ یوں نہ گھر کا رہتا ہے نہ گھاٹ کا نام۔ ابن الوقت بذات خود اس بات کا خمیازہ ہے کہ وہ شخص جو وقت کے دھارے پر بہہ جاتا ہے، نہ اسے خدا ملتا ہے نہ وصال صنم۔ اب انہوں نے ایک اور ناول لکھا، ایامی کے نام سے۔ یہ ناول 1891 میں مرض وجود میں آیا۔ اس ناول میں بیوہ عورتوں کے قسم پرستی کے حالات بیان کیے گئے اور بتایا گیا کہ ان کی دوبارہ شادی کیوں ضرورت ہے۔ اب ایک اور جگہ آیا، روائے صدقہ، جس میں انہوں نے جدید تعلیم پر تنقید کی اور اوہام باطلہ کی تردید کی ہے اور دینداری و اخلاقیات کا درس دیا ہے۔ نذیر احمد بنیادی طور پر ہر حوالے سے عورتوں کے معاملات ہوں، جوانوں کے معاملات ہوں، ارباب اختیارات کے معاملات ہوں، و معاشرے کی اصلاح چاہتے تھے۔ اب وہ کیونکہ اپنے ناولوں میں نا خطیبانہ انداز لے آیا کرتے تھے، اس وجہ سے ان کے ناول نہیں رہ جاتے تھے جو ہونا چاہیے تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ کوئی خطاب کر رہے ہیں، کوئی واعظ کر رہے ہوں۔ اب
बहरहाल हम देखते हैं कि मौलवी नज़ीर अहमद की वजह से नावल निगारी का आगाज़ हुआ। अब आगे चलते हैं। आई होप आपको समझ आ रहा होगा। काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब यहाँ पे एक और बात बताई गई है कि नावल नगारी के तमाम अज्जा आए या ना आए, लेकिन वो अपने मकसद से हमेशा जुड़े रहते हैं। अब उनकी दूसरी अहम खसूसियत है हकीकत पसंदी। दूसरी अहम खसूसियत क्या है? हकीकत पसंदी। अच्छा, काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैं आपके लिए इतनी ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ तो मुझे उसका रिवार्ड भी चाहिए होगा। व्यूज़ भी दीजिएगा। जिन्होंने सब्सक्राइब कर दिया उनका थैंक यू। नज़ीर अहमद के असलूब का नज़ीर अहमद के नावल निगारी का एक वस्फ़ इनकी अवामी ज़ुबान भी है। वो जिस ज़ुबान में लिखा करते थे वो ख़ास आवाम को भी समझ आ जाती थी। ऐसा नहीं होता था कि वो जो गरीबों के लिए लिख रहे हैं उसमें बहुत भारी लफ्ज़ हैं या बहुत घटिया लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहे हैं। वो दरमियाने लफ्ज़ हुआ करते थे जो आम इंसान बोला करता था। अच्छा, अब आगे जाके एक और एमसीक्यूज़ है। सैयद अहमद ख़ान वो पहले शख्स थे जिन्होंने अंग्रेज़ी की तालीम पर ज़ोर दिया। उन्होंने पहली मर्तबा मग़रिबियत को मस्बत अंदाज में पेश किया। फिर इसके बाद डॉक्टर अब्दुल हक ने एक मर्तबा नज़ीर अहमद पर बात करते हुए कहा कि इनकी नावल निगारी पर इजहार ख्याल करते हुए कहा था, एक मुसलमान पढ़ने वाले को रह रह कर ये शुबा होता है कि कहीं इसके ख़ानदान के राज तो नहीं खुलने। ये डॉक्टर अब्दुल हक ने कहा था। ज़ेहन नशीं रखिएगा। नज़ीर अहमद अरकान खमसा यानी सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीक के अरकान खमसा का नाक़ाबिल फरामोश जुज़ थे। अब उनकी एक और खसूसियत थी मुहावरा साजी। वो मुहावरे कहाँ से इस्तेमाल किया करते थे। उनके अक्सर एक शागिर्द थे फरहत बेग ने एक मर्तबा लिखा, मुहावरों की भरमार के मुतल्लिक़ अक्सर मेरे उनसे